इस्लामाबाद मेट्रो बस चल पड़ी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेशावर मोड़ता इस्लामाबाद एयरपोर्ट मेट्रो बस मंसूबे का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, तहरीक इंसाफ के 4 साल दौर में मेट्रो बस मंसूबे का नक्शा और हुलिया बिगाड़ दिया गया। तातुल से मंसूबे को 4 अरब से ज़ायद का नुकसान हुआ। उन्होंने मजीद कहा, चीन के ताउन से KCR मंसूबा कराची के लिए बहुत अहम है। ये मंसूबा कराची में ट्रांसपोर्ट के मसाइल हल करने में मददगार होगा। ये मंसूबा जो 16 अरब का था 4 साल तातुल का शिकार रहा, फिर इसमें कटौती कर दी गई, ज़िग ज़ैग बना दिया गया, काट के ये 12 अरब पे ले आए। वो अपना हेलीकॉप्टर 55 रुपए पे आते जाते थे अपना दफ्तर और अपने रहायश गाह पर। उनको क्या गर्ज थी कि गरीब का बच्चा उसने स्कूल जाना है, इसका अगर उनको एहसास होता और दर्द होता तो बाखुदा ये मंसूबा 4 साल छोड़ ये 4 घंटे ताखीर का शिकार ना होता। काइंडली कन्वे माई रिक्वेस्ट टू बीजिंग NDRC and honorable our great leader President Xi to reconsider KCR for Karachi, as this would bring great dividends. और अभी आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट ना देने की दरख्वास्त खारिज कर दी है। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको बताएं कि नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने से रोकने की दरखास्त को खारिज कर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया है। दरखास्त गुजार पर जुर्माना आयद किया गया है। इश्तिहारी मुल्ज़िम किसी भी रिलीफ का मुस्तहिक नहीं रहता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने से रोकने की दरखास्त खारिज कर दी है। आपको बताते चलें कि अदालत ने महफूज फैसला सुनाते हुए दरखास्त गुजार पर 5000 रुपए जुर्माना आयद कर दिया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अथर मिनुल्लाह ने दरखास्त पर समाअत की। रिमार्क्स ये, इश्तिहारी मुल्ज़िम किसी भी रिलीफ का मुस्तहिक नहीं रहता। अगर कोई इश्तिहारी है तो कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। नई विफाकी काबीना के आज हल्फ उठाए जाने का इम्कान है। पहले मरहले में 10 से 12 वज़रा काबीना में शामिल किए जाएंगे। बिलावल भुट्टो की वज़ीर खारिजा बनने का इम्कान है। शाज़िया मरी या मुस्तफ़ा नवाज खोखर को वज़ारत इंसानी हुकूक का कलमदान सौंपा जा सकता है। राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला, ख्वाजा आसिफ वज़ारत तिजारत और मिफ्ता इस्माइल के मुशीर ख़जाना बनने का इम्कान है। नई विफाकी काबीना के आज हल्फ उठाए जाने का इम्कान। पहले मरहले में 10 से 12 वज़रा अपने ओहदों का हल्फ उठाएंगे। किसको कौन सी वजारत मिलेगी, न्यूज़ ने पता लगा लिया। जराए के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी को वजीर खारजा, हिना रुबानी खर वजीर मुमलकत बराए खारजा अमूर, जबकि शाज़िया मरी या मुस्तफ़ा नवाज खोखर को वजारत इंसानी हुकूक का कलमदान मिले जाने का इम्कान। ख्वाजा आसिफ को तिजारत, मरियम औरंगजेब को इत्तलात व नशरियात की वजारत दी जा सकती है। मिफ्ता इस्माइल को मुशीर खजाना, राना सनाउल्लाह को विफाकी वजारत दाखिला का कलमदान, राना तनवीर को वजारत पार्लिमानी अमूर दी जा सकती है। जराए के मुताबिक शाहिद खाकान अब्बासी ने किसी वजारत का कलमदान लेने से मुआज़रत की है। वो बगैर कलमदान तवानाई के अमूर देखेंगे। एहसन इकबाल को वजारत मनसूबाबंदी, जबकि सेनेटर मुसद्दिक मलिक को भी वजारत मिलने का इम्कान। शाहिदा अख्तर अली या मुर्तज़ा जावेद अब्बासी को डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली बनाने का इम्कान। अहम खबर देंगे आपको। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के इंतखाब के लिए कानून साज असम्बली का इजलास शुरू हो चुका है। अपोजिशन की जानिब से बॉयकॉट की सूरत में PTI के सरदार तनवीर इलियास के बिला मुकाबला वज़ीर आज़म मुंतखब होने का इम्कान है। सरदार तनवीर इलियास को 53 के ऐवान में 32 अराकीन की हिमायत हासिल है। PTI के नामजद वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास के असम्बली पहुँचने पर कारकुनों की जानिब से उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया। असम्बली की इमारत में दाखिल होने की कोशिश में कारकुनों और पुलिस के दरमियान धक्कम पेल हुई। इस बारे में मजीद डिटेल देंगे हमारे नुमाइंदे सरदार जुल्फिकार से। सरदार जुल्फिकार, बताइएगा मजीद। जी बिल्कुल, तनवीर इलियास जो है वो इस वक्त असम्बली में पहुंच चुके हैं। असम्बली का इजलास शुरू हो चुका है और तनवीर इलियास को वाज़ेह अक्सरियत हासिल है। दूसरी तरफ अपोजिशन ने बाइकाट भी किया हुआ है। तो जब तनवीर इलियास आज कानून साज असम्बली पहुंचे तो उधर हजारों की तादाद में जो कारकुन थे वो आगे थे। इसके बावजूद के पूरे जो इलाका है उसको सील किया गया था। पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी, मगर फिर भी कारकुन वहां पहुंचे, ऐवान में दाखिले की कोशिश करने लगे, जिसके बाद पुलिस और कारकुनों के दरमियान झड़प हुई। बाहर असम्बली कानून साज असम्बली के बाहर बड़ी स्क्रीनें लगाई गई हैं, टेंट लगाए गए हैं जिसमें हजारों की तादाद में लोग मौजूद हैं। वो स्क्रीन देख रहे हैं। ताहम अपने जो कायदे हैं उनके तनवीर इलियास उनसे मिलने के लिए और उनको करीब से देखने के लिए लोग जो है उनकी गाड़ी पर टूट पड़े।
اس کے ساتھ ساتھ جو وزیر اعظم کا جو اسکواڈ ہے, جو اسٹیٹ کار ہے اور جو دیگر گاڑیاں ہیں وہ بھی اسمبلی کے سامنے پہنچا دی گئی ہیں, اور 3 بجے جو ہے وہ وزیر صدر میں حلف کا ٹائم مقرر کیا گیا ہے, اور 3 بجے سے پہلے جو اسپیکر اسمبلی ہیں وہ اس ساری کارروائی کو مکمل کریں گے, اور تنویر الیاس جو ہے وہ 3 بجے اپنا حلف اٹھائیں گے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کا سردار. وزیراعظم آزاد کشمیر کے انتخاب میں متحدہ اپوزیشن میں شامل نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے وزیراعظم کے انتخاب کا بائیکاٹ کر رکھا ہے. تحریک انصاف کے سردار تنویر الیاس بلا مقابلہ وزیراعظم منتخب ہو جائیں گے. آزاد کشمیر میں ایک مسیحا سمجھے جانے والے سردار تنویر الیاس خان ناممکن کو ممکن بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. آزاد کشمیر کے نئے وزیراعظم کے انتخابات, پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے صدر سردار تنویر الیاس خان کی کامیابی یقینی. سردار تنویر الیاس خان اعلیٰ تعلیم یافتہ, صاحب بصیرت اور تجربہ کار کاروباری شخصیت ہیں. کچھ کر گزرنے کی صلاحیت رکھنے والی کامیاب کاروباری شخصیت سردار تنویر الیاس خان ریاستی تاریخ کے مقبول وزیراعظم ثابت ہوں گے. وہ آزاد کشمیر کے اندر سیاحت, ہائیڈرل, مواصلات کے شعبوں میں کام کی صلاحیت رکھتے ہیں. بیرونی سرمایہ کاری کے حوالے سے بھی ان کے ذاتی تعلقات کام آ سکتے ہیں, جس سے ریاست خوشحالی کی جانب گامزن ہوگی. آزاد کشمیر کے سرسبز و شاداب لینڈسکیپ کو سردار تنویر کے تجربہ کی بدولت سیاحتی مراکز میں تبدیل کر کے خطے کی تقدیر بدلی جا سکتی ہے. اسلام آباد کے خوبصورت سینٹوریس مال اور زیر تعمیر تاج ریزیڈنشیا سمیت 1 درجن کے قریب کاروباری ادارے سردار تنویر الیاس خان کی سرپرستی میں چل رہے ہیں. وہ ریاست میں سرمایہ کاری کروا کر ہزاروں افراد کو روزگار مہیا کر سکتے ہیں. سماجی شعبہ میں چیریٹی کے حوالے سے سردار تنویر الیاس خان اور ان کے خاندان کی بڑی پہچان. آزاد کشمیر کے مستحق طبقے کی مالی اعانت کے حوالے سے وہ ایک بہترین نظام بنانے کا منصوبہ رکھتے ہیں. سردار تنویر الیاس خان کے ویژن کے مطابق آزاد کشمیر میں اسپیشل اکنامک زون, اسپیشل سیاحتی زون, آئی ٹی پارکس, کاٹیج انڈسٹری, سی فوڈ, میگنائزڈ فارمنگ, مقامی لائف سٹاک اور جدید زراعت کے ذریعے مقامی سطح پر ترقی اور خوشحالی کے مواقع پیدا کیے جائیں گے. سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں جب شہباز شریف بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا شکریہ ادا کر رہے تھے اس وقت انہیں کشمیر یاد کیوں نہیں آیا. سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عوامی مینڈیٹ کا ثبوت ہنگو کی عوام نے دے دیا ہے. ہنگو سے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر منتخب ہونے والے ندیم خیال بھی جلد ہی اپنا استعفیٰ اسپیکر کو جمع کرا دیں گے. ہنگو میں NA-33 پر ضمنی الیکشن غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق پی ٹی آئی کے امیدوار ندیم خان نے میدان مار لیا. فارم 47 کے مطابق پی ٹی آئی کے امیدوار ندیم خان نے 20,772 ووٹ حاصل کیے. JUI-FA کے امیدوار عبید اللہ 18,244 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے, جبکہ ANP کے امیدوار سعید عمر 3,314 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر رہے. خسرو بختیار اور جمع ہاشم بخت کا نام ECL میں شامل کرنے کی درخواست پر رجسٹرار آفس لاہور ہائی کورٹ نے اعتراض لگا دیا ہے. مقامی وکیل احسن عابد نے متفرق درخواست کے ذریعے دونوں سابق وزراء کے نام ECL میں شامل کرنے کی استدعا کی تھی. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ خسرو بختیار اور ہاشم جمع بخت کا نام پنڈورا پیپرز میں بھی آیا ہے. دونوں نے آمدن سے زائد اثاثے بنائے ہیں, اس لیے ان کے نام ECL میں شامل کیے جائیں. سینئر صحافیوں حامد میر, سلیم صافی اور آسمہ شیرازی کے گھروں پر پی ٹی آئی کے غنڈوں کی غنڈہ گردی ناقابل برداشت ہے. سینئر صحافیوں کے گھروں پر حملے پر ترجمان PDM کا رد عمل سامنے آ گیا. حافظ حمداللہ کہتے ہیں صحافیوں کے گھروں پر حملہ آزادی صحافت پر حملہ ہے. اقتدار کے خاتمے کے بعد حواس باختہ PTI قیادت اور کارکن غنڈہ گردی پر اتر آئے ہیں. ترجمان PDM نے کہا میڈیا پر ان کے کرتوت اور کارناموں کو افشاں کر کے عوام کو باخبر رکھنا انہیں ہضم نہیں ہو رہا. ریجیکٹڈ حکمران کی ملک کی وحدت اور سلامتی کے لیے زہر قاتل بن چکے ہیں. ریجیکٹڈ عمران نیازی نے رویہ نہ بدلا تو نتائج خطرناک ہوں گے. دوسری جانب ترجمان JUI نے بھی سینئر صحافیوں کے گھروں پر PTI گنڈوں کے حملوں کی شدید مذمت کی ہے. اسلم غوری کا کہنا ہے کہ PTI ملک میں خانہ جنگی چاہتی ہے. PTI کی قیادت اور کارکن اقتدار چھن جانے کے بعد باولے ہو چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ PTI اقتدار کے 3.5 سال صحافت کا گلا گھونٹا گیا اور اب کھلی بدماشی پر اتر آئی ہے.
वेलकम बैक। इंटरबैंक में डॉलर 35 पैसे महंगा हो गया है। डॉलर 35 पैसे इजाफे से 181 रुपए 85 पैसे का हो गया है, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में उतार चढ़ाव जारी है। मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे राजा कामरान से। जी राजा कामरान। देखिए, पाकिस्तान की जो नई हुकूमत कायम हुई थी उसके फौरन बाद जो है रुपए की कदर में बेहतरी हमने देखना शुरू की थी, मगर अब चूंकि नई हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का जो असर था उसको पास ऑन नहीं किया है, जिससे जो सरमायाकार हैं वो ये समझ रहे हैं कि रुपए की कदर पर दबाव पड़ सकता है। तो इस वजह से अब दोबारा जो है रुपए की कदर दबाव का शिकार हो रही है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के IMF के साथ मुज़ाकरात भी बहाल हो गए हैं, और जिसके हवाले से भी अब जो सरमायाकार हैं और मार्केट की फोर्सेस हैं वो देखो और इंतजार करो कि ये कैफियत में जाएंगी, और यही तवक्को की जा रही है कि जो IMF है पाकिस्तान को दोबारा रुपए की कदर कम करने का कहेगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया राजा कामरान आपका। बैंकों के कारोबारी औकात तब्दील होने के बाद स्टॉक मार्केट में भी ट्रेडिंग के औकात बदल गए। नए टाइम शेड्यूल का इतलाक आज से होगा। रमजान अल मुबारक में स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग सुबह 9:17 पर शुरू होगी और किसी वक्फे के बगैर दोपहर 1:30 बजे तक जारी रहेगी। जुम्मे को कारोबार 12:30 बजे तक होगा। मार्केट हफ्ते और इतवार को बंद रहेगी। ज़राई मुल्क होने के बावजूद इजनास की दरामदात में गैर मामूली इजाफा। रवा माली साल के पहले 9 माह में पाकिस्तान ने $7 अरब से जायद अशया खुरनोश इम्पोर्ट की। इदारा शुमारियात के मुताबिक सबसे बड़ा फूड इम्पोर्ट बिल खुर्दनी तेल का था। जुलाई से मार्च तक $2 अरब 73 करोड़ का पाम ऑयल दरामद किया गया। $80 करोड़ की गंदम और $19 करोड़ की चीनी आलमी मंडी से खरीदी गई। दालों का इम्पोर्ट बिल $47 करोड़ 70 लाख की सतह पर पहुंच गया। पाकिस्तानी इन 9 महीनों में $48 करोड़ 70 लाख की चाय पी गए। महकमे मौसमियात में आइंदा 3 रोज़ के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की पेश गोई की है। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में बादल बरसेंगे। कोयटा पर इस वक्त बादलों का राज है। मज़ीद जान लेते हैं मोहम्मद खान काकड़ से। बिल्कुल, बलूचिस्तान में जो है मौसम की सूरत हाल बदलती जा रही। इस वक्त बलूचिस्तान, कोयटा और कोयटा के अलावा जो दिगर अजला है वहाँ पर जो है मतलब जो है जुज़वी तौर पर आलूदा है। अगर देखा जाए तो कोयटा, जोब, ज़ियारत, नूश की जो दिगर अजला है वहाँ पर आज बारिश का भी इम्कान है। इस वक्त कोयटा में जो दर्जा हरारत है वो 14 सेंटीग्रेड, जबकि कम अज़ कम दर्जा हरारत ज़ियारत में 9 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। हुकूमत मौसमियात का कहना है कि आज और आइंदा कुछ दिनों में जो है बलूचिस्तान के बेशतर अजला में बारिशों का इम्कान है। आज भी आसमानों पर जो है बादलों का राज बरकरार है। बादलों के आसमानों पर बादलों का राज बरकरार होने से जो है गर्मी की शिदत में भी कमी आई है, और जो रोज़ेदार है वो भी जो है आज काफ़ी टाइम बाद जो है सुकून का सांस लिया, क्योंकि आज मौसम बड़ा खुशगवार। कराची में रमज़ान अल मुबारक में भी महंगाई कम न हो सकी। सब्जियां और फल अवाम की क़ुव्वत ख़रीद से बाहर हो गए। सेब 300 रुपये, तरबूज 80 रुपये किलो, जबकि केले 150 रुपये दर्जन में फ़रोख्त हो रहे हैं। नुमाइंदा नियो न्यूज़ मोना सिद्दीक इस वक्त सदर की फल मार्केट में मौजूद है। उनसे मज़ीद बात करते हैं। जी, रहमतों बरकतों का माह सयाम जिसमें नेकियां समेटी जाती हैं, लेकिन हमारे यहाँ जो महंगाई है उसकी सूरत हाल कुछ अलग ही जा रही है। महंगाई है कि कम होने का नाम ही नहीं लेती। अशिया खुर्दनोश जो है उनकी कीमतों में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है। मैं इस वक्त फ्रूट मार्केट में, सदर की फ्रूट मार्केट में मौजूद हूँ, जहाँ पर लोग जो है फ्रूट खरीदते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन वो काफ़ी परेशान भी दिखाई दे रहे हैं। इस महीने में भी, बरकतों के महीने में भी अशिया खुर्दनोश की चीज़ों में की जो कीमतें उनमें कमी नहीं आई। फलों की तो देखें बहुत ज़्यादा महंगाई है। अब देखें ना, अब तरबूज की कीमत जैसा कि हम यहाँ पर पूछ रहे हैं, मैं कहीं 80-100 चल रहा है इस तरह। खरबूजा देखें 80-100 इस तरह चल रहा है। केला भी इस तरह 150 तक चल रहा है। अब यानी आज की इतनी महंगाई है कि गरीब आदमी जिसकी 1500 दिहाड़ी होती है, अगर वो सिर्फ केला, तरबूज, सेब भी अगर 3 बेसिक चीज़ें अगर लें तो खाली वो तो तरबूज फल खा ले। शहरी काफ़ी परेशान है और सिर्फ हुकूमत से यही मुतालबा करते हैं कि इस महंगाई को कम किया जाए। जी, पाकिस्तान स्पोर्ट्स ने बड़े मुकाबलों की तैयारी के लिए गैर मुल्की कोचेस की खिदमत हासिल कर ली है। प्लेयर्स की कोचिंग के लिए कैंप लगा दिए गए हैं। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने कॉमनवेल्थ गेम्स और इस्लामिक सॉलिडरिटी गेम्स, एशियन गेम्स के लिए ब्राज़ील, कोरिया, ईरान, हॉलैंड, काज़ाकिस्तान और मिस्र के कोचेस की खिदमत हासिल कर रखी हैं। मार्शल आर्ट्स
ہینڈ بال، ایتھلیٹکس سمیت مختلف کھیلوں کے کیمپس جاری ہیں۔ پاکستان اسپورٹس بورڈ کے مطابق 5 سال بعد کھلاڑیوں کے لیے طویل کیمپس لگائے گئے ہیں۔ ملک کے مختلف شہروں میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے عوام پریشان ہے۔ ابتار اور سحری میں بجلی کی عدم دستیابی نے شہریوں کی مشکلات بڑھا دی ہیں۔ شیڈنگ شروع ہوئی ہے، لوڈ شیڈنگ یا روزے بھی ہیں، روزوں میں لوڈ شیڈنگ پہلے کم تھی یا روزوں میں زیادہ ہو گئی ہے۔ ایک لوڈ شیڈنگ بڑی ہے یا روزہ رکھنے لگے ہیں بتی لگی جاتی ہے، بڑی پریشانی ہے۔ تقریباً دیہڑی دی کوئی 2 دفعہ رات نوں بھی کدی رات کو گھنٹہ جاتی ہے۔ لوڈ شیڈنگ 12 تو 10-12 گھنٹے ہوندی ہے۔ کدوں زانا ہوندیاں نے یا روزہ ٹائم ہوندا ہے ادوں لائٹ چلی جاتی ہے گھنٹے واسطے، تو پھر گھنٹے نال گھنٹہ ہے۔ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے کبھی صبح کے وقت، کبھی شام کے وقت، دوپہر کو بھی ہو جاتی ہے۔ لوڈ شیڈنگ کا جو ہے نا وہ کوئی شیڈول نہیں ہے لوڈ شیڈنگ کا، مطلب کہ جب ان کی مرضی ہوتی ہے تب یہ شروع کر دیتے ہیں لوڈ۔ ملتان میں اندرون شہر کی تنگ گلیوں میں واقع 250 سال پرانی مسجد ولی محمد آج بھی دنیا بھر کے سیاحوں کا مرکز ہے۔ قدیم مسجد کی تعمیر اور تاریخ بتائیں گے ملتان سے عمران ارشد۔ پورے حق من و ان مایائے جان و تن، مرحبا مرحبا خاتم الانبیاء۔ ملتان کے تاریخی دروازوں حرم اور پاک گیٹ کے درمیان چوک بازار کی گلیوں میں واقع مسجد ولی خان فن تعمیر کا بہترین شاہکار ہے۔ آپ کا نور ہے۔ مسجد ولی محمد کو اس وقت کے گورنر نواب ولی محمد خان خاکوانی نے 1753 میں تعمیر کروایا۔ یہاں جو متاثر ہوتے ہیں لوگ آکے کہ پرانی قدیمی جو ہے نا مسجد ہے، یہ ذرا کاشی گری کا کام ہوا ہوا ہے، اس دور میں اور آج کے دور میں بھی وہی ہم نے اس کو مسجد کو اسی طرح سٹیبل رکھا ہوا ہے۔ مسجد ولی محمد کو مغلیہ طرز پر تعمیر کیا گیا، جبکہ صدیوں پہلے فارسی میں لکھی گئی تحریریں اور نقاشی عہد ماضی کی حسین ترین یادوں میں سے ایک ہے۔ آپ کی ذات ہے باعث کن فکاں۔ سن 1753 میں تعمیر ہونے والی مسجد ولی محمد کی بیرونی دیوار اور اس پر لگی صدیوں پرانی ملتانی ٹائلز محکمہ آثار قدیمہ کی توجہ چاہتی ہیں۔ 250 سال گزر جانے کے باوجود مسجد ولی محمد آج بھی دیکھنے والوں پر سحر طاری کر دیتی ہے۔ کیمرہ مین کاشف نواز کے ساتھ عمران ارشد، نیو نیوز، ملتان۔